बगदाद के पुराने किनारे पर एक मजदूर रहता था, यूनुस। दिन भर मिट्टी, पत्थर और ईंटों के दरमियान पसीना बहाता और शाम होते ही दजला के किनारे जा बैठता। पानी को देखकर कहता, ए दरिया, ताव तो रोज बहता है, मैं तो एक दिन जीता हूं और अगले दिन टूट जाता हूं। यूनुस के पास कुछ खास नहीं था। फटा हुआ करता, पुरानी चादर और एक जोड़ी जूते जो उसकी मेहनत के गवाह थे। हर दिन वो उन्हीं जूतों में चलता और उन्हीं में इसके जख्म छुपे रहते। एक दिन काम खत्म होने के बाद वो हसन मामूल दरिया के किनारे बैठा हुआ नर्म थी, पानी की लहरों में जैसे सुकून था। यूनुस ने अपने जूते उतारे, पांव पानी में डबोए और दिल ही दिल में बोला, या रब, मैं थक गया हूं, ताव सबको देता है, मुझे सिर्फ इंतजार दे रखा है। इसी लम्हे एक जोर की हुआ चली, पानी की लहर अलिफाटे और यूनुस के जूते दरिया में बह गए। वो उछलकर खड़ा हुआ, चीखा, ये क्या क्या ताव ने मेरे साथ, तेरे पास सबका ख्याल है, मेरा एक जोड़ा जूता भी तुझसे बर्दाश्त ना हुआ। वो देर तक पानी के किनारे बैठा रहा, गुस्से, दुख और बेबसी के साथ। रात हुई, लोग घरों को चले गए और वो खाली पांव दजला के किनारे बैठा रहा। लेकिन इसे अंदाजा न था कि वही बह गया जूता अब इसकी जिंदगी को एक ऐसे रुख पर ले जाने वाला है जिसका वो सोच भी नहीं सकता था। दजला की लहरें रात भर शोर मचाती रही। यूनुस के जूते इन लहरों के साथ बहते चले गए। कभी किसी शाख से टकरा कर राकुत्ते, कभी हुआ के जोर से आगे बढ़ जाते। सुबह हुई, सूरज की पहली किरण पानी पर पड़ी तो वो पुराना जूता सुनहरी रोशनी में तैरता हुआ दिखाई दिया। दजला का बहाव इसे शहर के दूसरे किनारे ले आया, जहां ऊंचे महल, कश्तियों के घाट और अमीर लोगों के बागात हुआ करते थे। उसी किनारे एक नौजवान अमीर शख्स, ज़ुबैर बिन कासिम, अपनी कश्ती में बैठा सुबह का मंजर देख रहा था। जिंदगी में सब कुछ था, दौलत, इज्जत, गुलाम, मगर दिल में एक अजीब सी खाली जगह। वो अक्सर कहता, मेरे पास सब कुछ है, बस सुकून कहीं छप गया है। इसी वक्त उसकी नजर पानी में तैरती किसी चीज पर पड़ी। ये क्या है? इसने नौकर से कहा। नौकर ने कुश्ती रोक कर जाल फेंका। चंद लम्हों बाद एक पुराना टूटा हुआ जूता हाथ में आया। नौकर हंसा, ये तो किसी गरीब मजदूर का लगता है हुजूर, फेंक दूं? ज़ुबैर ने कहा, नहीं, इसे फेंकना मत। पता नहीं क्यों, ये जूता मुझे अजीब सा इत्मीनान दे रहा है। उसने वो जूता हाथ में लिया, इस पर जिमी मिट्टी को साफ किया और कुछ लम्हे चुपचाप देखता रहा। कितनी मेहनत से चला होगा ये इंसान, और मैं जो नर्म फर्श पर भी थक जाता हूं। इसके दिल में पहली बार एहसास जागा। शायद असल सुकून किसी जूते की कीमत में नहीं, बल्कि इस थकन में है जो ईमान से कमाई गई हो। ज़ुबैर ने नौकर से कहा, इस जूते के मालिक को तलाश करो, मैं इस इंसान से मिलना चाहता हूं जिसके जूते में मेहनत की खुशबू है। नौकर हैरान हुआ, जहां पना इतने बड़े शहर में एक मजदूर कहां मिलेगा। ज़ुबैर ने मुस्कुरा कर कहा, अगर नियत सच्ची हो तो दरिया भी रास्ता दिखा देता है। उसी रात उसने ख्वाब देखा, एक रोशनी वाले किनारे पर वही जूता रखा है और एक आवाज कह रही है, जिसे तुम तलाश कर रहे हो वो तुम्हें तलाश करने वाला है। ज़ुबैर जाग अलिफाटे, दिल तेज धड़क रहा था। अब यह तलाश सिर्फ एक मजदूर की नहीं थी, ये सुकून की तलाश थी। अगली सुबह ज़ुबैर बिन कासिम ने अपने नौकरों को बुलाया। सब हैरान थे। एक अमीर ताजिर जिसके पास कीमती घोड़े, जेवरात और बागात थे,
आज एक फटे हुए जूते के मालिक को तलाश करना चाहता था। नौकरों ने पूछा, हुजूर, एक पुराने जूते की खातिर इतनी मेहनत? जुबैर ने नरमी से कहा, वो जूता मुझे याद दिलाता है कि मैं जिंदा हूं। शायद इस इंसान से मिलकर मुझे वो मिले जो सोने से नहीं खरीदा जा सकता। यूं तलाश शुरू हुई। बगदाद की गलियां, कारखाने, बाजार, हर जगह ऐलान किया गया, जो मजदूर अपना जूता दरिया में खो बैठा है वो कासिम महल में हाजिर हो। शहर के लोग हंसने लगे। कुछ ने कहा, दौलत भी कभी दीवानी हो सकती। कुछ ने मजाक आड़ा, ये ताजिर तो पागल हो गया है। लेकिन जुबैर को उन बातों की परवाह न थी। हर दिन वो खुद दरिया के किनारे जाता, पानी को देखता और सोचता, कहीं ये दरिया मुझे इस तक ले जाए। दूसरी तरफ यूनस मजदूर की हालत और खराब हो चुकी थी। जूते के बगैर काम मुश्किल हो गया था। गर्मी की जमीन से पांव जल जाते, मगर वो जिद में कहता, मेरा जूता नहीं, मेरा नसीब बह गया है। एक दिन जब वो थका हारा बाजार में बैठा था तो उसके कानों में एक आवाज पड़ी, सुना तुमने? शहर के अमीर कासिम एक जूते वाले मजदूर को ढूंढ रहे हैं। यूनस चौंका। जूता? मेरा? दिल में एक चिंगारी सी जागी, शायद वही हो। वो फौरन उठा, धूल में लिपटा, नंगे पांव चलता हुआ महल की तरफ चल पड़ा। रास्ते में सोचता गया, क्या कोई अमीर इंसान एक मजदूर का जूता भी याद रख सकता है? महल के दरवाजे पर पहुंचा तो सिपाहियों ने रोका। कहां जा रहा है? यूनस ने कहा, मैं वही मजदूर हूं जिसका जूता दरिया ले गया था। सिपाहियों ने हंसते हुए अंदर इत्तिला दी। जुबैर खुद बाहर आया। दोनों आमने सामने खड़े हुए। एक के चेहरे पर मिटी, दूसरे के चेहरे पर हैरत। जुबैर ने जूता हाथ में पकड़ा और आहिस्ता से कहा, यह तुम्हारा है? यूनस ने नजरें झुकाईं। हां, यही था, पर अब उसकी जरूरत नहीं। जुबैर ने धीरे से कहा, शायद तुम्हें जूते की नहीं, अपने नसीब की जरूरत है और मैं वो वापस लाने आया हूं। यूनस ने हैरान होकर देखा। नसीब? एक जूते से? जुबैर मुस्कुराया। कभी कभी खुदा एक छोटी चीज बहाकर बड़ी चीज वापस भेज देता है। इस दिन दोनों दरिया के किनारे साथ बैठे। एक के हाथ नरम थे, एक के सख्त, मगर दोनों के दिल एक जैसे, खाली मगर सच के करीब। जुबैर ने कहा, मेरे साथ चलो यूनस, तुम्हें अब मेहनत के बदले इज्जत मिलनी चाहिए। यूनस ने हिचकिचाते हुए पूछा, मैं एक मजदूर महल में? जुबैर ने नरमी से जवाब दिया, मैं दौलत का मालिक हूं मगर दिल का नहीं। शायद तुम्हारे साथ रहकर मैं सुकून हासिल कर सकूं। यूनस चुपचाप उसके साथ चल दिया। महल के अंदर दाखिल हुआ तो आंखें चिंधिया गईं। संगमरमर के फर्श, खुशबूदार मशलें और वो जिंदगी जो इसने सिर्फ ख्वाबों में देखी थी। जुबैर ने कहा, अब ये तुम्हारा घर भी है। तुम मेरे साथ काम नहीं करोगे, मेरे साथ रहोगे। पहले पहल यूनस को यकीन नहीं आया। दिन गुजरते गए। महल के नौकर हैरान रह गए कि एक मजदूर को खलीफा जैसे ताजिर ने अपना साथी बना लिया है। जुबैर अक्सर उसके पास बैठता। यूनस, तुम्हारे चेहरे पर इतना सुकून क्यों है? यूनस हंसता, शायद इसलिए कि मेरे पास खोने को अब कुछ नहीं। जिसे सब कुछ छनने का यकीन हो, उसे मिलने की जल्दी नहीं रहती। एक दिन जुबैर ने उसे कीमती लिबास दिया। ये पहन लो, तुम अब महल के आदमी हो। यूनस ने कहा, लिबास बदलने से नसीब नहीं बदलता। नसीब इस वक्त बदलता है जब दिल बदल जाए। जुबैर के दिल में वो बात तीर की तरह लगी। रात को वो देर तक सो ना सका। उसने सोचा,
میں نے دولت سے ہمیشہ دوسروں کے نصیب خریدنے چاہے، مگر اس مزدور نے بغیر کسی چیز کے میرا دل خرید لیا۔ چند دن بعد ایک حادثہ ہوا۔ زبیر کا ایک پرانا کاروبار خسارے میں چلا گیا۔ اس کے وزیر، ملازم سب منہ موڑنے لگے۔ محل میں چپ چھا گئی۔ ایک شام زبیر ٹوٹے دل سے یونس کے پاس آیا۔ لگتا ہے خدا مجھ سے ناراض ہے، میں نے محنت نہیں کی، بس حساب لگاتا رہا۔ یونس نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ خدا ناراض نہیں ہوتا، یاد دلاتا ہے، جیسے اس نے میرا جوتا بہا کر مجھے تیری طرف بھیجا، تاکہ میں تجھے یاد دلاؤں کہ محنت کی خوشبو سونے کی خوشبو سے زیادہ قیمتی ہے۔ زبیر کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے کہا، یونس، آج سے تم میرے استاد ہو، مجھے سکھاؤ کہ جینا دولت سے نہیں، دل سے کیسے ہوتا ہے۔ اور یوں جو رشتہ ایک بہتے ہوئے جوتے سے شروع ہوا تھا، وہ دو دلوں کی پہچان بن گیا، ایک امیر، ایک غریب، مگر دونوں کے درمیان خدا کی لکھی ہوئی کہانی۔ کچھ ہفتے گزر گئے۔ محل میں یونس کی موجودگی سے عجب سی برکت آ گئی۔ جو خادم پہلے تنقید کرتے تھے، اب اس کے پاس آ کر دل کا بوجھ ہلکا کرتے۔ یونس ہر ایک کو بس یہی کہتا، شکایت مت کرو، کبھی کبھی نقصان میں ہی نفع چھپا ہوتا ہے۔ زبیر اب پہلے جیسے نہ رہا۔ صبح محل کے باغ میں مزدوروں کے ساتھ بیٹھتا، ان کے ہاتھوں کی محنت دیکھتا اور کہتا، یہ ہاتھ مٹی سے لگے ہیں، مگر ان میں جنت کی خوشبو ہے۔ ایک دن دریا کے کنارے دونوں چپ بیٹھے تھے۔ ہوا میں وہی پرانی نمی تھی، جیسے وقت ایک چکر لگا کر واپس آ گیا ہو۔ زبیر بولا، یونس، اگر اس دن تیرا جوتا نہ بہتا تو شاید ہم کبھی نہ ملتے۔ یونس نے مسکرا کر کہا، خدا کو اپنی کہانی لکھنے کے لیے کبھی کبھار ایک چھوٹی سی چیز بانی پڑتی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں یہ نقصان ہے، مگر وہ دراصل راستہ بناتا ہے۔ اچانک زبیر کی نظر پانی پر پڑی۔ کچھ تیرتا ہوا کنارے آ رہا تھا۔ جب قریب پہنچا تو دونوں چونک گئے۔ وہ ایک پرانا بھورا جوتا تھا۔ یونس ہنس پڑا۔ دیکھا زبیر، خدا کی امانت کبھی کھو نہیں سکتی، بس وقت لگتا ہے لوٹنے میں۔ زبیر نے جوتا اٹھایا اور بولا، یہ صرف جوتا نہیں، یہ صبر کا انعام ہے، اور اس کا پیغام صاف ہے، جو بہتا ہے وہ واپس آتا ہے، اگر دل شکایت کے بجائے یقین رکھے۔ دونوں نے وہ جوتا دریا کے کنارے رکھ دیا۔ یونس نے کہا، اب اسے نہ میں لوں گا نہ تم، یہ ان سب کے لیے رہے جو سمجھتے ہیں کہ ان کا نصیب بہہ گیا ہے۔ اس شام دریا کے کنارے ایک خاموش دعا کی لہر اٹھی۔ ہوا نے جیسے ان کے الفاظ کو آسمان تک پہنچا دیا۔ زبیر نے کہا، یونس، آج سمجھ آیا، خدا چیزیں واپس نہیں دیتا، لیکن ان کا مطلب واپس دے دیتا ہے۔ یونس مسکرا کر بولا، بس یہی ایمان ہے زبیر، نقصان میں بھی اس کی مصلحت دیکھی جائے۔ اس دن سے بغداد میں لوگ دجلہ کے اس کنارے کو کنار صبر کہنے لگے، جہاں ایک مزدور اور ایک تاجر اپنے نصیب کے بہتے جوتے سے خدا کا راز پا گئے۔ وقت گزرتا گیا، دجلہ کے کنارے موسم بدلتے رہے، مگر یونس اور زبیر کی دوستی ویسی ہی رہی، ایک مٹی جیسی، ایک نرمی جیسی۔ اب یونس بوڑھا ہو چکا تھا، چہرے پر جھریاں، ہاتھوں میں لرزش، مگر مسکراہٹ ویسی ہی تھی، پرسکون، جیسے ہر دکھ سمجھ چکا ہو۔ ایک دن وہی پرانے کنارے پر بیٹھا تھا جہاں برسوں پہلے اس کا جوتا بہہ گیا تھا۔ زبیر بھی ساتھ تھا۔ اب اس کے بال سفید ہو چکے تھے، مگر دل پہلے سے زیادہ روشن تھا۔ یونس نے آہستہ کہا، زبیر، جب میں جوان تھا
میں نے خدا سے کہا تھا تو نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا، اور آج بڑھاپے میں کہتا ہوں تو نے مجھے سب کچھ دے دیا۔ زبیر نے دھیرے سے پوچھا، کیا واقعی سب کچھ؟ یونس نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ کہا، ہاں، کیونکہ اب میں شکر کرنا سیکھ گیا ہوں۔ جب انسان شکر کرنے لگتا ہے تو کمی رہتی ہی نہیں۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد یونس نے آسمان کی طرف دیکھا۔ یاد ہے میرا جوتا؟ وہ بہہ نہ جاتا تو میں تجھ تک کبھی نہ پہنچتا۔ کبھی کبھی خدا نقصان کے بہانے سے زندگی کے سب سے قیمتی لوگ دے دیتا ہے۔ زبیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے یونس کا ہاتھ پکڑا۔ تم نے میری زندگی بدل دی استاد۔ اب تم جاؤ گے تو میں اکیلا رہ جاؤں گا۔ یونس نے کہا، نہیں زبیر، میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ میرا یقین تمہارے دل میں رہے گا، اور جب بھی دریا دیکھو گے سمجھ جانا کہ میرا جوتا ابھی بھی بہہ رہا ہے، کسی اور دل تک پہنچنے کے لیے۔ یہ کہہ کر یونس خاموش ہو گیا۔ ہوا میں ایک عجب سا سکون پھیل گیا۔ دجلہ کے پانی میں چمک سی الفابر، جیسے اس کا سایہ روشنی بن کر بہہ گیا ہو۔ زبیر نے آنکھیں بند کر کے دعا کی، اے رب، جس کا یقین یونس نے مجھ تک پہنچایا، وہ صبر میرے دل میں قائم رکھ۔ اس دن سے زبیر روز دریا کے کنارے آتا اور وہی پرانا جوتا کنارے پر رکھ دیتا۔ لوگ گزرتے پوچھتے، یہ جوتا یہاں کیوں رکھا ہے؟ وہ بس اتنا کہتا، یہ یاد دلاتا ہے کہ جو چیز بہہ جائے وہ ضائع نہیں ہوتی، بس اپنی منزل بدل لیتی ہے۔ اور یوں گمشدہ جوتا ایک کہانی نہیں، ایک سبق بن گیا کہ خدا کبھی چیز نہیں چھینتا، وہ صرف سمجھ دینے کے لیے وقت تھوڑا بدل دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ سچائی، صبر اور اللہ پر یقین کی خوبصورت کہانی پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور مزید ایسی سبق آموز کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھول۔ آپ کی دعائیں اور محبت ہی ہماری اصل کامیابی ہے۔ شکریہ۔